मोहतरम हाज़रीन और स्टेज पर तशरीफ़ फरमा उलमा किराम, अब वक्त शायद इतना भी नहीं है कि मैं आपको ये कह दूं कि ये सामने जो जगह है इसको भी पूरा कर लें। शायद आपको कुछ वक्त लगेगा थोड़ा सा आगे सरकते हुए, तो इसलिए कि मैं इस दुआ के दरमियान हाइल नहीं होना चाहता और फिर वक्त मुकम्मल शुरू हो जाएगा। एक बात बताकर मेरा इरादा था, आदमी चलता है तो सोचता है कि शायद कुछ वक्त मिलेगा तो फला बात बताई जाएगी और वक्त मिलेगा तो ये इजाफ़ा किया जाएगा। अभी मौका था बकरीद का, तो बकरीद के ताल्लुक़ से कुछ सोचा था कहने के लिए, लेकिन अब वक्त ना इधर का है ना उधर का। इनके मुताबिक में से दो बातें, एक माशरे से ताल्लुक़ है और दूसरे एक सिर्फ अपील है। एक अटपटा सा एक मिसाल है, तमसील है कि एक गधे और कुत्ते की बाजी लग गई। असल ये हम पे फिट आती है इसलिए कई जगह काम दे देती है। गधे और कुत्ते की बाजी लग गई और बाजी ये लगी कि जो सबसे पहले भाग करके फला जगह तक पहुंच जाएगा, यानी दौड़ में नंबर 1 हो जाएगा, वही यहाँ का सरदार होगा, वही बादशाह होगा, बस कह दीजिए वही प्रधान होगा। तो बहरहाल दोनों में तय हो गया और गधे के साथी भी आ गए, कुत्ते के दोस्त भी आ गए रुखसती पर और दौड़ में शरीक होने के लिए कि इनको आगे रुखसत कर दें। कुत्ते को अपनी दौड़ पे बहुत एतमाद है, चे जाए कि उसे दौड़ा ना जाए। वो तो हर दौड़ते हुए को भी दौड़ना पसंद नहीं करता। रात के 12 बजे हों और रास्ते के बीच में आराम से सोता है, इतना बेफिक्र भी है, आराम से सो रहा हो और बराबर से कोई भाग कर निकला, कोई गाड़ी निकली, अपना कैलुला भी छोड़ देता है, अपनी नींद भी छोड़ देता है, उसके पीछे ज़रूर भागता है। लेकिन भागने वाले के साथ में ये ज़रूर करता है कि अगर वो भागता रहता है तो अपनी सीम से उसे दूर करके वापस आता है, फिर भी 2-4 गालियाँ दे के वापस मोड़ता है, सोचता है कि अगर रुक जाता तो पता नहीं क्या कर देता। पूंछ सी उठा उठा के बहुत कुछ करता है, कहता है। तो ये एक आदत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खसलतें जो जानवरों में दी हैं तो बाज़ इंसानों में भी मुंतकिल की हैं, तो उसे एतमाद है कि मुझसे ज़्यादा कोई पढ़ नहीं सकता। इस पर एक बात ये भी याद आ गई कि उसी मिसाल पर हमारे साथ में है। एक शख्स रोज़ाना नमाज पढ़ने आता था, लेकिन रास्ते में एक शख्स का दूसरे शख्स का कुत्ता पड़ता था और वो कुत्ता जब भी निकले वो भौंके। ये तहज्जुद पढ़ने सोचे मस्जिद में आओ, उस कुत्ते के डर से फिर देर में आए। एक दिन इसने सोचा कि आज कुत्ते ही का इलाज कर दूं, तो लट लेकर चला और उसी इंतज़ार में अजान से पहले चला। तो कुत्ता जैसे ही भौंकने लगा तो उसके पीछे भागा, खूब भागा, इतना भागा कि कुत्ते ने भी सोच लिया कि आज ये तुझे छोड़ेगा नहीं। वो बेचारा पाए करने लगा। ये मस्जिद में जब आया, बराबर में जब बैठा तो साथी ने पूछा क्या बात, क्यों सांस चढ़ा हुआ है? कहने लगे वो फला का जो कुत्ता था ना, वो जो भौंकता था, आज उसको नानी याद दिला दी। क्या कहा कि आज पाए करने लगा। कहा तू कहाँ था? मैं भी कुत्ते के पीछे था। फिर तू फाए क्यों कर रहा भाई? किसी को दौड़ाना है, अगर किसी के पीछे लग गए हो आप, उसको खींचना चाहते हो, पुलिस में, अदालतों में, उतना ही आपको भी पीछे भागना पड़ेगा। आप सिर्फ ये समझ रहे हैं कि मैंने फला का नाम FIR में दर्ज करा दिया, फला का नाम मैंने चढ़ा दिया। गलती तो एक बच्चे से हुई थी, आपने पूरे खानदान के नाम चढ़वा दिए और सोचा कि अब उनको जमानत मिल रही, भाग रहे हैं आप। ये खसलतें छोड़ दी जाए अल्लाह के वास्ते। ये खसलत है जो हमारे में है और हम सब भाइयों में है। और इसी तरह जो मैंने बात बताई थी, वो जो दौड़ हुई है, कुत्ता दौड़ा, साथी जब यहाँ तक तो रुखसत किया, लेकिन आगे चलकर दूसरे गांव वाले कुत्तों ने इस्तेमाल शुरू कर दिया। गधा दौड़ा तो गधा तो दूसरे गधे को छेड़ता ही नहीं, चाहे कूदे या खादे कुछ भी करता रहे। बिल आखिर ये जख्म खा कर जब किसी तरह दिल्ली तक पहुंचा, एक मिसाल दे रहा हूँ, वहां जाके देखा कि गधा कुत्ती पहुंच पर कुर्सी में पहले से बैठा हुआ है। इस कुत्ते ने पूछा कि तू कब आ गया था? कि मैं तो 3 दिन पहले ही आ गया। तो इसने कहा कि हलाक और बर्बाद और मेरी ये बिरादरी
اگر یہ آپس میں ٹانگ نہ کھینچتی ایک دوسرے کی تو ہم تو بھاگنا خود اس سے گدھے سے زیادہ جانتے تھے، تو لہٰذا ہماری حکومت ہوتی تو میں یہ کہنا نہیں چاہتا کہ ہم کتوں کی حکومت ہوتی ہے جو فصلت بتا رہا ہوں، لیکن بات یہ ہے جن کے پاس قرآن ہے، جن کے پاس آسمانی نظام ہے، جن کے پاس پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا طریقہ اور سنت ہے، وہ در در کی ٹھوکریں کھائے، وہ دوسروں کے سامنے غلام ہو، اس بنا پر ہم نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ چھوڑ دیا ہے۔ اور جب طریقہ چھوڑا ہے اور آپس میں ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنی شروع کر دی ہیں، یاد ہوگا اعتکاف کے موقع پر، آخری عشرے کے موقع پر ایک حدیث سنائی جاتی ہے کہ وہ شب قدر کون سی رات میں ہے، وہ شب قدر جس کو قدر کی جو رات ہے وہ کون سی ہے؟ تو فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آتی ہے کہ مجھے اللہ نے بتا تو دیا تھا، لیکن میں جب باہر آ کر کے بتانے کے لیے تیار ہوا تو دیکھا دو بھائی جھگڑ رہے ہیں، اللہ نے مجھے بھلا دیا۔ اس جھگڑے سے خدا کی مدد بھی ہوتا ہے، جب بھائی بھائی کی ٹانگ کھینچتا ہے اللہ کی مدد نہیں ہوتی۔ میری آپ سے دوستی ہے، مطلب سے ہے، کبھی اس لیے نہیں کہ آپ کا فائدہ ہو، اس لیے کہ میرا فائدہ ہو۔ جب یہ دوستیاں قدورت پر آ گئی، جس کو اللہ کے رسول نے فرمایا ایک دور وہ آئے گا بھائی بھائی کا دشمن ہوگا، اور اگر صلح ہوگی تو قدورت کے ساتھ صلح ہوگی۔ آج صلح بھی ہے تو قدورت کے ساتھ میں ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دل سے قدورتوں کو نکال دیں، کھرچ دیں، اللہ رب العزت ہمارے دلوں کو ملا دے۔ اور دوسری بات یہ ہے بقرعید آ رہی ہے، لہٰذا آپ اسلامی طریقے سے اس کو منائیں، کوئی تکلیف نہ دیں۔ اسلام میں سکھا جیسے مردے کو نہلانے کے لیے کہا گیا گڈھا کھود دو تاکہ اس کا پانی باہر نہ جائے، دور نہ پہنچے، نالی میں نہ جائے، چھینٹ کسی کو نہ لگے، ایسے ہی اس کے لیے بھی ہے کہ آپ جانور کو ایسی جگہ ذبح کریں کہ آپ نے سنا نہیں کہ دوسرے جانور کے سامنے بھی ذبح کرنا مکروہ ہے۔ جو اسلام جانوروں سے بچا کر ذبح کرنے کی بات کہتا ہے، تو جو لوگ اس کو پسند نہیں کرتے آپ ان کو دکھا کے کام کرتے ہو۔ پھر آپ کھلے آسمان میں ایسی جگہ کیوں کرتے ہو جہاں گرد بھی آ سکتا ہے، کوئی اور چیز بھی آ سکتی ہے، اور وہ خون جو نالیوں میں بہے گا اس کے لیے کم سے کم ایسی جگہ ڈھونڈی جائے جہاں گڈھا کھود کے وہیں سچ جت سکتا ہے۔ تو آپ دوسروں کے قانون ڈنڈے کی بنا پر نہ کریں، اپنے اسلام کے طریقے کی وجہ سے کر لیں، اور اس لیے نہیں کہ نالیوں میں خون بہتا پھرے۔ اور جب شیطان ہے اس وقت طاقت کہیں اور ہے، شیطان کفر کا ساتھی ہے، اور جب آپ کی ٹوپی نظر آتی ہے، آپ کی نماز نظر آتی ہے اور طاقت ادھر ہے، اس کو جھنجھلاہٹ ہوتی ہے، اور وہ جھنجھلاہٹ ان کے دلوں میں ڈالتا ہے، رگوں میں دوڑ جاتا ہے اور ان کو ابھار دیتا ہے، اور جب ابھرتے ہیں تو پھر لڑائیوں کا دور شروع ہوتا ہے۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ احتیاط سے کام لیں۔ یہ مکے والی زندگی کے دہرانے کا دور ہے، جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمانے میں کیا تھا ایسے ہی ہمیں بھی کرنا ہے۔ اسلام ظلم نہیں کرتا، اور جب طاقت آتی ہے تو وقت ہے کہ اللہ کے رسول جا رہے ہیں تو مکے میں آ کر سب کو معاف کر دیا۔ جب طاقت نہیں تھی چھپ کر عبادت کی، اگر کسی نے مار دیا تو صحابہ نے کہا پر اللہ کے رسول نے فرمایا برداشت کرو۔ لہٰذا اس وقت اپنے جوزد میں ہے، گویا کفر کی آندھی ہے، اور جب آندھی اپنے تیز رو میں رہتی ہے، سفر کرنے والا سفر یا تو رسکا کر دیتا ہے یا روک دیتا ہے۔ آندھیاں ہمیشہ نہیں چلا کرتی، اللہ سکون بھی عطا فرمائے گا۔ اللہ ہمیں اور آپ کو حالات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔